أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی آ رہی ہے سر. چلیے شروع کرتے ہیں ہم لوگ انشاءاللہ. تو ہم کل شروع کرے تھے مضارع سیکھنا، اسی کو آگے بڑھائیں گے. تو برائے مہربانی سب لوگ اپنے مائک سوئچ آف کر لیجیے. ذرا مائک بند کیجیے اپنے. تو کل ہم نے دیکھے تھے کہ مضارع کے صیغوں کی کنسٹرکشن کس طرح کی جائے. آج اسی کو اور ڈیٹیل لے کے کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ. تو دیکھیے ماضی کا پہلا صیغہ ہمارا کیا؟ فعل. ماضی کا پہلا صیغہ فعل تھا، اور اس کے بعد میں اس کو بنائے تھے ہم نے ہوا کے لیے طیب کا. اچھا مجھے بتائیے ماضی کا ہیا کا صیغہ کیا ہے؟ فعلت. تو یہ ہو گیا ہیا کا. ہنسا کا صیغہ کیا ہے؟ فعلتا. انتی کا پالتی. فعلتی. اس کے بعد میں انا کا صیغہ پالتو. اور نحنو کا صیغہ پلنا. پلنا. تو یہ صیغے ہمارے ماضی کے. اور فعلنا یہاں سے مونس ہوا سر. فعلنا. یس ہاں برابر بالکل برابر. پالنا ٹھیک ہے. تو فعلا کے برابر جو ہے ہم کو مضارع کا صیغہ بنانا. بولیے کیا بنے گا؟ یفعلو. جی تو اپنے پاس میں کیا کیا چیز جو ہے اٹیچمنٹ کرنے کے لیے یا ہے یا آ تا آتا نو.
हाँ हाँ, जरा फोन बंद कर रहे, जरा माइक बंद करो अपना, माइक बंद कर दो। हाँ, तो अभी हम यहाँ पर, आपको कल याद है हमने क्या करे थे, यहाँ अटैच करे थे, ठीक है। यहाँ के बाद में हमारा सेवा लाए थे, पाला के बराबर क्या है, या फलू, पाला के बराबर क्या है, या फलू। पाला यफअलु का मतलब है एक गायब मुज़क्कर ने किया, उसने यफअलु का मतलब है एक गायब मुज़क्कर करता है या करेगा। चलिए, अब मुझे आप बताएंगे पालक के बराबर क्या आएगा। तफालता तफअलु तफाला तफालू बोलो, बराबर बोले। तफअलु तो तफअलु क्या ख्याल लेंगे सामने से, ता लगाएंगे, ठीक है, ता लगा के तो यहाँ पर ये एक मोनस ने किया, गायब मोनस ने किया, एक गायब मोनस करती है या करेगी। तो ये दो गायब के सीधे खत्म हुए, ये हुआ का यही आ। अब पालता यानी के सामने का बता रहे हम लोग, तू एक मुज़क्कर ने किया, अब इसके बराबर बनाना है। तफअलु हाँ, बहुत अच्छे, माशाअल्लाह। ये रिपीट होता है सीगा, ये रिपीट होता है सीगा। तफालु शाबाश शाबाश। तफलु, अंता तफलु, हिया तफलु, दोनों भी ये सीगे, ये दोनों सीगे कॉमन है दो लोग के। अब अंती बनाना है, तफअलु तफअलु हमजा लगेगा तफालीना सर। तफअलु बिल्कुल सही, तफालीना तफअलीना। ये हो गया था, अली या लगेगा और ना, तफ अली, ठीक है भाई। अच्छा, अब है फालतू, मैंने किया, मैं करता हूँ, करूंगा। तफालु तफअलु हमजा लगेगा सर। तफालु अफअलु शाबाश। अच्छा, जमा के साथ अपना ये जो मुतकल्लिम है, नानू के लिए क्या लगेगा, नफअलु नफअलु नून नफअलु नफालु तो ये हमारे 6 सीगे बहुत अच्छे हो गए, अपने अच्छा पढ़ के आए। तो क्या क्या लगाए भाई हमने, यफलो तफलो तफलो अफलो नफलो, और ये रस्वा से। तफालीना तो एक बार पढ़ के सुनिए, जो नहीं करे थे कल वो बताइए मुझे। पाला यफलू बोलो, फाला यफअलु पालत फाली पालत फालत तफलो, तफअलु पालत फालता पालता तफअलु पालता फालता तफअलु फालती तफअलीना फालती फालतू तफलीना अफअलु फालना अफलू, फालना नफअलु फालना नफलु ठीक है। तो अब मुझे
यहाँ तक का आपको सबको कोई प्रॉब्लम है, डाउट है, कुछ है तो बताइए। नहीं सर, अल्हम्दुलिल्लाह। ऐसे स्टूडेंट जो बिल्कुल नहीं समझे, जिसको कोई झिझक है, परेशानी है, बोलो, उनके लिए फिर से बताएंगे, क्योंकि ये बहुत अहम चीज। तो अगर कुछ नहीं है तो चलिए हम जमा के सिरे शुरू करेंगे। देखना, ये निकाल दो मैं, क्या इसको बाजू लिख देंगे। अच्छा, माजी का मुझे गायब जमा का सिगा बताइए। माजी का गायब का सिगा, हुम का सिगा, उन सब ने किया। फालू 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 हाँ, फालू किसके लिए वो मुजक्कर के लिए, गायब मुजक्कर के जमा हाँ, के लिए। ये मुजक्कर। तो अपना पुराना सिगा जो है, इसमें क्या इजाफा करे थे हमने? वाओ एक्स्ट्रा दम्मा और वावल। ठीक है। अच्छा, मोनस के लिए जमा मोनस का सिगा बनाना है तो हुन्ना का। फालना फालना हुन्ना, ये हो गए मोनस। ये हो गया फालना। ठीक है, पहले ये दोनों का मुजक्कर बना देते हैं हम लोग, और दोनों में जरा गौर करके देखो क्या क्या ज्यादा है। यहाँ पे वाव है और मापीना हाँ, ये तो है अलिफ जो है, राइटिंग का रूल है। ना तो अपनी को हाँ, पालो और पालना, ठीक है, इधर ना आया। और इससे पहले क्या आया? सुकून नाम आया। साकिन। तो ये फालू का सेना बनाएंगे हम यहाँ पे, मुजक्कर अपना मुजारे था। तो यहाँ पर आएगा अपना यफअलु। यफलू या जो गायब के सेगे हैं वो या से शुरू होते हैं, और उसके बाद में अपना लाम लगाएंगे। यफ, देखो यहाँ पे पेश है, यहाँ पे आ गया, यहाँ पे वाव, यहाँ पे आ गया। खाली यहाँ पर जो एडिशन करना है, यफअलु अलिफ पढ़ो, यफ यफलूना अलूना, अलूना यफलूना इसका इसके अंदर देखो रिश्ता, देखो इसके पास में वाव है, यहाँ पे भी वाव आ गया, खाली यहाँ पे नून बढ़ा दी हमने, सामने से या लगा, यफअलूना। यफअलून के मायने क्या होंगे? तमाम गायब मुजक्कर करते हैं या करेंगे। करेंगे। अब जरा यहाँ पे देखिए क्या है, लाम कलीमे पे सुकून है और नून है, देखो इसी के जैसे बनेगा वो। यफ, जरा देखो मेरे तरफ देखो, और यहाँ पे लाम कलीमे पे सुकून दे दो, ये सुकून यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी सुकून, और खाली यहाँ पे देखो फाअलना, यफअलना, फाअलना, यफअलना, फालू, यफअलूना, फाअलना, यफअलना। मिल गए दो से? जी सर। ये कौन है भाई? ये कौन है? हम है। ये कौन है? ना तो ये जोड़ी याद रखो, ये जोड़ी याद रखो, ये मर्दों की जोड़ी, ये मर्दों के सिगे। बोलो यफअलूना, यफअलना, क्योंकि जब भी औरतें जमा होंगे तो लाम कलीमे पे क्या मांगेंगे वो? साकिन
साकिन, और ये उनके नून निस्वा आ गया। नून निस्वा। अब जरा सा इमेजिन करो हाजिर के सेगा बनाने, हाजिर के हम, हाजिर का कौन, अंतुम और अंतुन्ना। बनाएंगे? जी सर। चलो बोलो, अंतुम का सेगा बताओ। माजी। हाँ, फालतुम। फालतुम, शाबाश शाबाश शाबाश, बेहतरीन। और फालतुन्ना। फालतुम और अंतुन्ना का फालतुन्ना। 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 अब फालतुम का सेगा बनाना है अपने, ठीक है। देखो यहाँ देखो क्या है, या से शुरू हुआ, खाली या की जगह पे का लगा तो बन गई सेगा अपने। क्या करें, या की जगह पे तफलना, तफलून, पढ़ो। तफलूना, फलूना। हाँ, तो या की जगह खाली ता लगाने का, खत्म काम, हाजिर के सेगा आ जाते। या बोले तो गायब के जमा, और ता बोले तो हाजिर के। इसी तरह से बना तो ये नीचे का भी तफअलना। अन्ना। हो तफलना, गया। तो आपको सब मुज़क्कर मिल में वाव, मुज़क्कर में सर वाव आएगा और इसमें लाम साकिन आके नून आ जाएगा। ये निस्वा मुजक्कर आएगा। में वाव नून आएगा, बोलो मुजक्कर में वाव नून आएगा। वाव मुज़क्कर में वाव यफ़अलूना, नून। जैसे हुआ था ना, आया था वाव के साथ। जी चलिए, अगर आपको फोटो वोटो लेने को ले लीजिए, मैं पूरा एक साथ लिखता हूँ। मैं अभी अपन क्या करेंगे, ये 6 और ये 4 10 कर लेंगे, 14 में से 10 अपने हो जाएंगे फिर इंशाल्लाह। चलिए सर कोड क्लियर, जी बेटा, जैसे साइड हो जाते। बहुत बार लिखेंगे बेटे अपन, ये बहुत बार लिखेंगे। निकालो। जी सर। जी। जज़ाकल्लाह खैर। तो पहले अपन माजी के सेगा लिखते हैं पूरे, ठीक है। जी बोलो जी। माजी के सेगा को बोलते चलो। फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलत, फ़अलता, फ़अलना, फ़अला, फ़अला, फ़अलू, फ़अलू। ठीक है, ये चीज मिल जाती है आपको। ये माजी के नीचे में जो लिखा है माजी, ठीक है। ये मुजक्कर किसी, गायब मुजक्कर। ये सिंगल है, जिसको वाहिद बोलते हैं, एक। ये 2 का सेगा है, और ये जमा का सेगा। चलिए, गायब मुन्नस हो गया, बताइए बेटा। फ़अलत, फ़अलत, फ़अलता, फ़अलना, फ़अलत, फ़अलत, फ़अलता, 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 फ़अलता साकिन हो जाएगा। फ़अलता। साकिन में जबर, साकिन, सॉरी, हाँ साकिन नहीं होगा। फ़अलता, फ़अलना, अब फ़अलना। यहाँ पे साकिन होगा, छेका सेगा है। साकिन आ गया। इसमें लाम साकिन हो जाएगा और फ़अलना। नून निस्वा आएगा। फ़अलना, नाम साकिन तो ये हमारे माजी के 3 सेगा, और ये कौन से है,
मुअन्नस छठे सीखे से तो ये गायब मोनस माजी है, दिले में माजी। चलो हाजिर कैसे का बोलो? फालता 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 फालतुमा फालतुम फालतुमा फालतुम फालता फालता फालतुम फालतुमा लाम पे साकिन आएगा फालतुमा फालतुम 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 ठीक है, ये तो आसान है। ये आसान है। फालती ये दोनों फालती फालतुमा फालतुन्ना जी बराबर है। थोड़ा मैं नीचे हटा के लिखता हूँ ताकि अपने को बाद में मुजारे लिख सकें। बंद करो। फालती फालती आ जाएगा। फालतुमा फालता फालतुमा ही रहेगा। तो फालती फालती फालतुमा फालतुम सर स्क्रीन नहीं आ रही इधर फालतुन्ना तो ये हो गया हमारे अरे मोनस का है ना। सर तो मुन्नस फालतुन्ना आएगा ना सर। फालतुन्ना होना। तुन्ना आएगा सर। ठीक है भाई। जी सर। क्या है? फालतू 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 फालना फालना फालतू फालना फालतू फालना ना अब देखते हैं अपने को इसमें से मुजारे के सिवा नून अलिफ ना कितने सेकंड बनाने आ रहे हैं अपने को, अपन चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो अपने को कौन से सेकंड आ रहे हैं अपने को बनाने को? एक आ रहा है, दो आ रहा है, तीन आ रहा है, चार, पाँच, छह आ रहे ना, छह। जी। उसके बाद में क्या आ रहा है अपने को? एक, दो, तीन, चार। ये चार अपने को, ये चार और छह मिलकर 10 अपने को मुजारे करना। अब यहाँ का क्या करेंगे जरा देखो, यहाँ पे क्या है? अलिफ जमा। ठीक है, अब इसका जो है मैं इसका बता देता हूं। ये चार से गए, एक, दो, तीन, चार। इसको तस्निया कैसे बोलते हैं? कौन से बोलते हैं? तस्निया तस्निया। रखते हैं तो ये मैंने माजी मिटा दिया और मुजारे लिखता हूं। अलू सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। यफ़अलानी यफ़अलानी यानी दो गायब मुज़क्कर। यहाँ चेंज हो जाएगा, नून भी आ जाएगा साथ में। अलानी तफअलानी अलानी बोलो, यफ़अलानी तफ़अलानी। तफअलानी तफअलानी
फिर तफलानी तफलानी, तफलानी यफलना ये पढ़ो, यफलानी यफलानी, तफलानी, यफलानी तफलानी। तफलानी ये देखिए एक बार या है, 3 बार ता है, बहुत आसान है ये। बोलो यफलानी, यफलानी यफलानी तफलानी, फिर तफलानी तफलानी, फिर तफलानी। तफलानी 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 ठीक है, जी तो अब पूरे के पूरे अपन जो है मुजारिफ बना लेते हैं इंशाल्लाह। चलिए अब आप मुझे बताइए पहला सीगा, पहला सीगा क्या करना है बोलो? फअला मुजारिफ, मुज़ारे यफअलु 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 यफअलु, यफअलानी शाबाश, यफअलूना यफअलानी यफअलानी। यफअलूना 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 जब भी आपको मुश्किल जाती है ना, माजी का याद करो, फालू तो यफअलूना, हाँ जरा पढ़ लो ये, सर स्क्रीन थोड़ा ब्लर आ रहा है। ब्लर आ रही है कैसे? आपके हो पास गया क्लियर हो गया हो गया सर। हाँ देखो भाई, ये किसका सेगा है? हुआ। ये किसका सेगा है? हुमा। किसका सेगा है? हम पढ़ो, हुआ यफअलु, हुमा यफअलानी, हम यफअलूना। हुआ यफअलु हुमा यफअलून यफअलानी हम यफअलून हिय तफअलु मुज़क्कर गायब। चलिए मुअन्नस गायब के बाद तफअलु मुन्नस गायब बराबर है, मुफ्ती साहब कुछ भी नहीं होता, तुम सही बोल रहे तफअलु तफअलानी तफअली तफअलानी यफअलना। हो। हाँ पहला क्या बन गया? तफअलु। ये किसका सेगा है? वाहिद हिया मोहम्मद का। हिया का फिर से ये तफ, तफअलानी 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 हुमा अब यहाँ पे याद रखना, यहाँ पे या फिर आ जाती, ये देखो 2 बार कहा गया, ता है, ता है। जमा जो जब बदलती है तो यफ आ जाता है, और लाम साकिन आएगा। यफअलना आया समझ में? जी सर। ये हुमा है, हुमा है तो गायब क्या आ गया आपको? जी अब इसको देख के माजी बोलो, फाला फाला फालू, आला आला फाला यफलू, फाला यफलानी, फालू यफलूना। फालत तफलू, फालता फालता तफलानी, फालना यफलना। फाला यफअलु फाला यफअलानी ये तो अपने को याद है ना बेटा, ये तो याद है, अभी मैंने ये भी बताया। तो यहाँ पे क्या है? या। यहाँ पे क्या है? या। ये जमा के है, ऊना अलना। यफअलना हाँ यफअलना, यफअलूना यफअलना, ये जोड़ी है, ये मर्द, हुन्ना
औरत। मर्द जमा यफअलूना, औरत जमा यफअलना। आपको मालूम है उन्होंने तो यहाँ पे अपने को लाम कलीमे पे सुकून मांगते हो। चलिए अब अपने को हाजिर के सेटर बनाने। आपको तो ये याद है तफअलू मत तफअलू चाहता याद है ना? तफअलू तफअलु हाजिर कसीरा अब ये भी दो, ये ऐसे लिखने का सेम सेम लिखने का। तफअलानी तफअलानी तफअलूना तुम तफ और यहाँ पे मर्द, यहाँ पे मर्द है, मर्द तफअलून तफअलून तफअलन शाबाश शाबाश। तफअलूना अंतुम हाँ, ये सेवा मालूम आपको 10 नंबरी। तफअलीना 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 तफअलीना, ये सेम रिपीट करना है। तफअली तफअलानी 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 तफअलना ये तो फोकट मान लीजिए, फोकट है बेटा भैया। फलाने तफलाने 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 कुछ भी नहीं। ये किसका है? तफअलना अंता। और ये कौन है? अंती मुज़क्कर अंति। अंता यहाँ पे अंतुमा अंतुमा फिर ये अंतुमा। अंतुन्ना अंतुमा अंतुम अब अंतुन्ना ला लो। तो आपको मालूम है यहाँ पे लाम कलीमे पे क्या बोलते हैं? हमको सुकून दो, नून दो। तफअलना तफअलना बिल्कुल बिल्कुल। रिपीट हो जा रहा है। अन्ना ना अंतुन्ना तफअलना ऊपर का अंत अन्ना अंतुम ठीक है। अब रह गए वाहिद के, वो तो आपको याद है। अना अफलू। अफअलू अफअलु तफअलू नफअलू नफअलु और ये नफअलू ये किसका है? अना जमा अनानी जमा नाहनु। नहनु नाहनु। तफअलीना जो आया है, या नून या बढ़ गया है इसमें, तो ये सर बताइए जरा। अंती में तफअलीना आया है, थोड़ा इसको एक्सप्लेन कर दीजिए। कौन सा बताइए मुझे? अंती में तफअलीना जो आया है। 10 नंबरी ये 10 नंबरी ये 10 नंबरी है, सबसे हटके नहीं। जी इसको सोचो मत। ये पढ़ो, पहला पढ़ो। एक यफलो, दो कफलो, तफलो, अफलो, नफलो। ये आते आपको? जी ये हम कल याद करें। ये 2 3 4 5, ये 5 याद करें हम। बोलो यफलो तफलो तफलो अफलो नफलो। हो गया? तफअलू यफअलू तफअलू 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 अफअलू हाँ। नफअलू नफअलू अब ध्यान देखो, खाली यहाँ पे या है, बाकी पूरे ता है। यफअलानी चार तफअलानी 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 तफलानी तफलानी। अब यहाँ पे जोरो मर्द है। यफलो ना यफलना, तफलो ना तफलना। तफअलना जरा पढ़ के सुनाइए मुझे। यफअलू मैं नंबर लिखता हूँ, वो नंबरों के हिसाब से पढ़ो। हाँ, अच्छा 1 2 यफअलू 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, ये 14। चलो पढ़ो। 1 यफअलू
यफ दो, तफअलु तीन, तफअलु चार, अफअलु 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 पाँच, नफअलु नहीं, 5 ऊपर जाए। अजी यहाँ पे नंबर भी लिख के देने के बाद में आपको क्यों नहीं आ रहा? हाँ फिर से ठीक पढ़ो। है। सब लोग अपने आंखें खुली रखो, दिमाग को रोशन करो और पढ़ो। एक, यफअलु दो, तफअलु तफअलु तीन, तफअलु चार, अफअलु पाँच, नफअलु छह, यफअलानी सात, तफअलानी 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 नौ। तफअलानी अब ये जोड़ो मरद की जोड़ियां। 10, यफअलूना यफअलूना 11, यफअलना अल्ला तफअलना 12, यफअलना तफअलूना यफअलून तफअलूना अलूना, तफअलूना तफअलूना 13, तफअलूना नहीं तफअलना तफअलना हाँ, 14, तफअलीना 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 ठीक है। अब आप बोलेंगे, मैं लिखूंगा। नसरा का बनाएंगे अपन। हाँ, चलिए नसरा का बनाएंगे अपन, हम सब मिलके बनाएंगे। नसरा शुरू नसरा ठीक है, इस तरह से आप अपने घर में भी बैठ के प्रैक्टिस करेंगे, लिखेंगे, लिख लिख के प्रैक्टिस करेंगे। चलिए, हुआ का सेगा बनाए नसरा का। देखो यहाँ पे या है, यहाँ पे भी या है, यहाँ पे भी या है। ठीक है, ये समझ में आ गया आपको? जी चलो, जी सर यंसुर यंसुर हाँ, अभी सुरानी यंसुरानी हाँ, अभी बोलो, जोर जोर से बोलो। यंसुरानी यंसुरूना। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखो जरा क्या क्या लगाना, अलामती क्या क्या लगाना है। चलो बोलो। तंसुरानी ये सो लाम कले में ये है। आ गया भाई। तो ये हो गए हमारे माजी के मोनस गायब। चलिए अब हाजिर तो बोलो बेटे। हाजिर भी कोई जाना मत है, जाना मत तंसुरानी
تا تنسورینا تا تنسورینا تنصرينا تنصرينا تنسورینا تنصراني تنسورانی تنصراني تنسورنا تنصرنا تنصرنا تنصراني تنصرنا تنصرنا ہاتھ دکھنے لگ گئے ہوں گے. ہو گیا. اب کیا رہ گیا واحد کا. انصرو انظرنا انصرو ننصرو ننصرو انصرو ننصر ننصرو ننصرو ننصر ننصرو انصرو ننصرو ننصرو. اب پڑھو والا یہاں سے. اب کیسا پڑھیں گے؟ ایک ينصرو ينصرو تنصرو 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 ایک دو تین چار پانچ پانچ چھ ينصران آٹھ ینصران ينصران تنصرانی دس گیارہ تنصران بارہ ننصر اور یہ 14واں سے. تنصرين چلو ذرا پھٹافٹ پڑھو. ينصرو تنصرو تنصرو انصرو ننصرو تنصرنا ينصراني ينصرون تنصرو ينصران ينصران پڑھو بیٹا پڑھو. ينصرو تنصرو میں ہاتھ دیکھو انصرو میرے والا ہاتھ میں پڑھو. ہاں چلو ایک پڑھو. تنصرو ہاں چلو ينصرو ریڈی. ينصرو ینصرو تنصرو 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 انصرو تنصراني تنصراني ينصرونا ينصرنا تنصرونا تنصرون تنصرينا تنصرون گوروں نے مائک بند. ہلو. اب سب نے مائک بند کریں گے. ایک ایک سے پڑھیں گے. ایک ہی کا مائک چالو رہے گا. باقی لوگ مائک بند کریں گے. ایک کے پیچھے ایک دوڑیں گے نہیں. چلو خود پہلے پڑھیں گے. ينصرو نہیں بھائی رکو رکو. پہلے کون پڑھ رہے ہیں؟ میں اردو میں ترجمہ کروں گا. آپ عربی میں پڑھیں گے. ایک غائب مؤنث مدد کرتا ہے کرے گا. ينصرو ایک غائب مؤنث مدد کرتی ہے کرے گی. تنصرو ایک حاضر مرد مدد کرتا ہے کرے گا. تنصرو واحد متکلم مدد کرتا ہے کرے گا. انصرو جمع متکلم مدد کرتے ہیں کریں گے. ننصرو دو مذکر غائب مدد کرتے ہیں کریں گے. ينصراني دو غائب مؤنث سے مدد کرتی ہے کریں گی. تنصراني دو حاضر مذکر مدد کرتے ہیں کریں گے. تنصراني دو حاضر مؤنث سے مدد کرتی ہے کریں گی. تنصراني تمام غائب مذکر مدد کرتے ہیں کریں گے. ينصرون ینصرون. ہاں ينصرون تمام غائب مؤنث سے مدد کرتی ہے کریں گی. ينصرن تمام حاضر مذکر مدد کرتے ہیں کریں گے. تنصرون تمام حاضر مؤنث سے مدد کرتی ہے کریں گی. تنصرن
تو ایک مونس مدد کرتی ہے کریں گی. तंसुरीना آگے سمجھ میں سب کو. چلیے نمبر 2 فون کر رہے بھائی, بولو پڑھنے والے. تو میں ابھی کیا کرتا, اس کو پرنٹڈ مٹیریل لے لیتا ہوں, اس پہ چلیں گے ہم. ہاں چلیے. ایک غائب مذکر کرتا ہے یا کرے گا. یفعلو فلو یا فلو ایک غائب مونس کرتی ہے کرے گی. تفعلو تفعلو ہاں. ایک حاضر مذکر مدد کرتا ہے کرے گا. تفعلو तफअलु ہاں. پورے لوگ نہیں بولیں گے, ایک ایک کا نمبر آئے گا. اوکے, میں میں کرتا ہوں یا کروں گا. افعلو ہم کرتے ہیں کریں گے. نفعلو دو غائب مذکریں کرتے ہیں کریں گے. یفعلانی دو غائب مونسیں کرتی ہے کریں گی. تفعلانی دو حاضر مذکر کرتے ہیں کریں گے. تفعلانی دو حاضر مونسیں کرتی ہے کریں گی. تفعلانی تمام غائب مذکر کرتے ہیں کریں گے. یفعلون تمام غائب مونسیں کرتی ہے کریں گی. یفعلن تمام حاضر مذکر کرتے ہیں کریں گے. تفعلون تمام حاضر مونسیں کرتی ہے کریں گی. تفعلن تو ایک مونس کرتی ہے کریں گی. تفعلین ٹھیک ہے, میں نمبر ڈال دیتا ہوں. چلیے یہاں پہ ابھی ذرا اور آگے بڑھ جائیں. چلیے کون ابھی پڑھنے والا ہے, دیکھو کون پڑھنا چاہتے ہیں, چلو آ جاؤ. ينصر ہاں رکو میں بولوں گا صیغے کو, میں پڑھ کے بتاؤں گا, آپ اس کے معنی بولے. نصرہ اس ایک مذکر غائب نے مدد کی. 4-5 لوگ ایک ساتھ بولو تو کچھ نہیں آتا. کوئی ایک پڑھیں گے بیٹے تو کوئی کام بنے گا. کوئی ایک پڑھو. نصرہ ایک غائب مذکر نے مدد کی. مدد کیا. ینصر ایک واحد غائب مذکر نے مدد کرتا ہے یا کرے گا. ویری گڈ. نصرتما اچھا, دو غائب مذکر مدد کرتے ہیں, نہیں, دو غائب مذکر مدد کیے. تنصرانی تنصرانی دو حاضر مذکر مدد کرتے ہیں یا کریں گے. مذکر مدد کرتے ہیں یا کریں گے. اچھا. نصرہ دو غائب مذکر مدد کرتے ہیں. سوری سر. ینصرانی کیا ینصرانی دو غائب مذکر مدد کرتے ہیں یا کریں گے. نصرو سب غائب مذکر مدد کیے. ارے بھائی ایسا بولو نا, غائب مذکروں نے مدد کی. غائب مذکروں نے مدد کیے. ینصرونا ینصرونا اچھا, سب غائب مذکر مدد کرتے ہیں کریں گے. بیٹے سب لوگ دیکھو, یہ ہوا دونوں ہوا, یہ ہما دو, یہ ہم. ٹھیک ہے, ایسا چلنے کا. چلو پھر سے پڑھو. نصرہ اس ایک غائب مذکر نے مدد کیا.
यंसुरु वो एक गायब मुजक्कर मदद करता है या करेगा। ओके, नसरा दो गायब मुजक्करों ने मदद की। यंसुरानी दो गायब मुजक्कर मदद करते हैं या करेंगे। वेरी गुड, नसरू वो सब गायब मुजक्कर ने मदद की। यंसुरूना वो सब गायब मुजक्कर मदद करते हैं या करेंगे। नसरत वो एक गायब मुजक्कर उस एक गायब मुजक्कर ने मदद की। कौन है ये? किया मोनस फिर आप मुजक्कर बोल रहे हैं। है। मैं बोल गलती ये से बोल दी। गायब जी मोनस ने मदद की। जी हाँ। हाँ, तंसुरो एक एक गायब गायब मोनस। मुजक्कर एक गायब मोनस मदद करती है या करेगी। हाँ, नसरता दो गायब मुजक्कर मदद मुजक्कर बेटे किए। ये ताराना ताराना हुमा अच्छा सॉरी सर नसरना दो मोनस ने मदद की। अब समझे कि आप कैसी कंफ्यूजन जी निकलती देख रहे हैं आप? जी सर। तो याद रखना ये ते आया तो तानी से आएगा, ते को अलिफ लगा दिए तो ता हो गया, तो दो मोनस जम है। जी हाँ। हाँ, ये बोलो। दो गायब मोनस ने मदद की। हाँ ठीक हो गया, चलो ये पढ़ो। तंसुरानी तंसुरानी दो दो गायब मोनस ने मदद की। करते हैं या करेंगे। चलो नसरना नसरना सब गायब मोनस मदद किए। ठीक है। यंसुरना सब गायब मोनस मदद करते हैं या करेंगे। नसरता तू एक हाजिर ने मदद किया। तंसुरो तो एक हाजिर मदद करता है या करेगा। अच्छा, तो अभी आप मेरे को पढ़ के यहाँ से यहाँ तक अपन पढ़ेंगे सबके लिए, राइट? बहुत अच्छा पढ़े आपने माशाल्लाह। पहले माजी पढ़ लेते हैं, चलो पढ़ो। नसरा नसरा नसरू नसरा नसरा नसरू नसरत नसरत नसरता नसरत नसरता नसरना नसरता नसरता नसरतुमा नसरतुम नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना नसरतु नसरना। ये 14 जगह इधर लिखे गए जी सर। और इनको किस तरह से जमा होता है देखिए। इनके पढ़ना कैसा है। तीन जबर है उसने किया, अलिफ ज्यादा है दोनों ने किए, वाव अलिफ आया उन सब ने किए, तापे सुकून आया औरत ने किया, तापे अलिफ आया दो औरतों ने किया। अब नसरना आ गया तमाम औरतों ने किया। तापे जबर आया तूने किया, तुमा तुम दोनों ने किया, तुम सब ने किया, ती तो एक औरत ने किया, तुमा तुम दोनों हाजिर औरतों ने किया, तुन्ना तुम औरतों ने किया, तू मैंने किया, ना हमने किया। तो ये जबान में आपके आंखों में ये बैठना चाहिए और जरा भी गलती नहीं होना। अब यहाँ देखो, यंसुरो यंसुराने यंसुरुना, तंसुरो तंसुराने तंसुरुना, तंसुरो तंसुरो तंसुराने तंसुरुना, तंसुरीना तंसुराने तंसुरना, अंसुरुन अंसुर। पहले आप जरा अरबी में मुजारे और माजी एक एक बार पढ़ लीजिए, कोई भी एक पढ़ो, चलो ठीक है। नसरा नसरा पहले ये पढ़ेंगे पूरा, फिर ये पढ़ेंगे पूरा। चलो पढ़ो बेटे। नसरा नसरा नसरू नसरत नसरता नसरना नसरता नसरतुमा नसरतुम नसरती नसरतुमा नसरतुन्ना नसरतु नसरना यंसुरु यंसुरानी यंसुरुना तंसुरु तंसुरानी यंसुरना तंसुरु
तंसुरानी तंसुरूना तंसुरीना तंसुरानी तंसुरना अंशुरु नंसुरु। मुजारे एक बार फिर पढ़ो। यंसुरु यंसुरानी यंसुरूना तंसुरु तंसुरानी यंसुरना तंसुरु तंसुरानी तंसुरूना तंसुरीना तंसुरानी तंसुरना अंसुरु नंसुरु। बहुत अच्छे। मैं आपको अभी फिर एक तरीका बता देता है, जैसे हाफिज साहब ने बोले इशारों से पढ़ने का। ये देखो मेरी तरफ देखो, यंसुरो यंसुराने यंसुरुना तंसुरु तंसुराने यंसुरना तंसुरु तंसुराने तंसुरुना तंसुरीना तंसुराने तंसुरना अंसुरो नंसुरो। मैं उर्दू बोलता, आप जरा अरबी बोलिए। दो एक गायब मुज़क्कर मदद करता है यंसुरो। यंसुरु दो गायब मुज़क्कर मदद करते हैं यंसुरानी। तमाम गायब मुज़क्कर मदद करते हैं यंसुरो। एक गायब मुज़क्कर मदद करती है तंसुरो। तंसुरु दो गायब मुज़क्कर मुहन्नस से मदद करती है तंसुरानी। तमाम गायब मुअन्नस मदद करती है यंसुरना। तू मदद करता है तंसुरु। तुम दोनों करते हैं तंसुरानी। तुम सब करते हैं तंसुरुना। तू एक करती है तंसुरी तंसुरीना। तुम दो करते हैं तंसुरानी। तुम सब करते हैं तंसुरना। मैं करता हूँ अंसुरु। हम सब करते हैं नंसुरु। अभी एक तरीका हो गया, आसान तरीका दे। 5 पकड़ो पकड़ो, यंसुरो तंसुरो तंसुरो अंसुरो नंसुरो। 5 हो गए। जगह रखो, बोलो यन तन सन अन नन। बोलो सब लोग मेरे साथ बोलो, यंसुरो तंसुरो तंसुरो अंसुरो नंसुरो। ये हो गए 5 हो गए ना। 5 को निकाल दो, अब 2-2 वाले यंसुराने तंसुराने तंसुराने तंसुराने। 4 यंसुरानी तंसुरानी तंसुरानी 9 हो गए। अब जोरो मारो, यंसुरुना यंसुरना तंसुरूना यंसुरना तंसुरुना तंसुरूना तंसुरना तंसुरीना। हाँ, जरा मेरे तरफ फिर से गौर फरमाइए, माइक बंद कीजिए और सुनिए। माइक बंद, आवाज बंद। हाँ, 5 पहले बोलने वाले हम लोग, यंसुरो तंसुरो तंसुरो तंसुरो। हाँ बोलो, यंसुरो यन तंसुरो तंसुरो अंसुरो नंसुरो। फिर से यन तन तन अन नन। 5 हो गए। बाजू रख दो। अब आनी आनी आनी, यंसुरानी तंसुरानी तंसुरानी तंसुरानी। 5 और 4 9 हो गए। अब जोरो मोरत वाले, जमा वाले, यन सुरूना यन सुरना। अब ता वाले, तन सुरूना तन सुरना। फिर से यन सुरूना यन सुरना तन सुरूना तन। देखो इधर बाजू मर्द है ना, इधर बाजू औरतें हैं। तो बोलो यन सुरूना यन सुरना तन सुरूना तन सुरना। अब एक रहेगी तंसुरीना। हो गए। फिर एक बार 5 पहले बोलो, यन तन तन अन नन। हो गया। हाँ, अब 4 के, यन सुराने संसुरानी तन सुराने तन सुराने। अब हस्बैंड वाइफ,
ठीक है, मर्दों का यंसुरूना, यंसुरूना, यंसुरना, देखो यंसुरना, यंसुरूना, यंसुरना, यंसुरूना, ये मर्द है, यंसुरूना, यंसुरना, यंसुरना, यंसुरूना, यंसुरना, यंसुरूना, यंसुरना। अब आगे तंसुरूना, तंसुरना, तंसुरूना, तंसुरना, एक रह गई तंसुरीना, फिर एक बार करो यन यंसुरु, तंसुरु, तंसुरो, तंसुरो, अनसुरो, नंसुरो। नंसुर। हाँ, ये बीच में गलत सलत बोल के सबको भटका रहे कोई तो भी। बोलो यंसुरो, तंसुरो, तंसुरो, अनसुरो, नंसुरो। 5 हो गए। अब 2 वाले यंसुरानी, तंसुरानी, तंसुरानी, तंसुरानी हो गए। अब इधर हाथ करके जमा मर्दों में बोलो यंसुरना, इधर हाथ करके जमा औरतों बोलो बोलो यंसुरुना, यंसुरना। सामने मर्दों बोलो तंसुरुना, सामने औरतें तंसुरना। एक रह गई तंसुरीना। आ गया सबको? एक बार फाइनल यंसुरो, तंसुरो, तंसुरो, अनसुरो, नंसुरो। देखो या ता आ ना, यंसुरो, तंसुरो, तंसुरो, अनसुरो, नंसुरो। हो गया खत्म। अब यहाँ देखो या ता, एक बार या, 3 बार ता, खड़े ऊपर यंसुरानी, तंसुरानी, तंसुरानी, तंसुरानी। हो गया। अब इधर हाथ करके मर्दों को बताओ यंसुरूना, इधर आओ तो यंसुरना, यहाँ पे ब्रेक मारना यंसुरना। सामने मर्दों तंसुरूना, ब्रेक मारते तंसुरना। अब छुपी वाली तंसुरीना। शुक्रिया। आइए यहाँ पे फैजान क्या कर रहा है? अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कल हमने दुआ माशूरा का पहला जुमला पढ़े थे अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा। तो ये पढ़ के सुनाइए एक मतलब। आवाज आ रही मेरी? जी आ रही है। जी। उसके बाद वाला जुमला है जी, पढ़िए।
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. माशाल्लाह. और कोई पढ़िए. اللهم إني ظلمت ظلمت اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا ولا يغفر الذنوب يغفر إلا أنت. الذنوب إلا أنت. اللهم إني ظلمت نفسا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. माशाल्लाह. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا माशाल्लाह. يغفر الذنوب إلا أنت. हाँ, अभी إلا इतना ही पढ़िए. आज सिर्फ पहली लाइन पढ़िए, इतना ही. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر माशाल्लाह. الذنوب إلا أنت. जी. नेक्स्ट. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. माशाल्लाह. नेक्स्ट. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. जी. नेक्स्ट. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. जी. नेक्स्ट. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا जी. يغفر الذنوب إلا أنت. माशाल्लाह. नेक्स्ट. اللهم إني ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت. माशाल्लाह. तो चलिए यहाँ तक के हमने पढ़ लिए थे पहला जुमला, जिसका तर्जुमा भी हमने देखे. इसका हर एक लफ्ज को अलग अलग करके हमने कल देखे थे. तो जिसके अंदर हमको मिला था अल्लाहुम्मा, इसके मायने है ए अल्लाह. इन्नी, ये दो लफ्जों से मिल के बना हुआ है. पहला है इन्ना हर्फ और उसके बाद है अना मुतकल्लिम. अना की जमीर साथ में लगी हुई है. सर एक क्वेश्चन है सर. जी. सर ये आपने कल नफ्सी को मफूल बताए थे सर, तो जी. के पर हमेशा जबर आता है ना सर. जी. तो जी. ये नफ्सी क्या मुत्तसिल जमीर लगने की वजह से मफूल है क्या सर? हाँ, मुत्तसिल जमीर लगने की वजह से ये जो या नफ्सुन या अननफ्सु ये है, और जब अखफ हो जाता कोई इस, तो यहाँ पर जबर आता. नफ्सा है वो असल में, लेकिन इसके साथ में जो या मुत्तसिल जमीर अटैच हो गई इसको. सर या को देख असल में के है ये कसरा में नफ्सा. बदले. या मुत्तसिल जमीर लग गया. उसके साथ या लग गई और या के ऊपर कोई हरकत नहीं है. ये पढ़ने में ई है, ये या साकिन है. अब इसके साथ अगर पढ़ेंगे इसको तो ये नफ्सा ही हो जाता, लीन का कायदा होता. तो यहाँ पे लीन का कायदा नहीं होना है. या से पहले वाली है या जेर. मत. या से पहले हाँ, या ये या उसके पहले वाले हरफ के नीचे जेर चाहती, तो ये हो जाता नफ्सी. तो इसकी वजह से यहाँ पे जबर नजर नहीं आता. तो जो भी है, जब भी या मुतकल्लिम जमीर प्रोनाउन अटैच प्रोनाउन किसी भी इसम के साथ जब लगेंगे तो उसकी एराबी हालत हज़फ हो जाती. जैसे रब्बी, कल्बी, कलमी, ये सारी चीजों के साथ या मुतकल्लिम जब भी लगती तो हज़फ हो जाती इसकी आखिरी हरकत. एराबी हालत हमको जुमले में समझना पड़ता है कि क्या है ये. जैसे ठीक है. हिंदी में है ना, इन्नी, जैसा इन्नी. हाँ, हाँ इन्नी भी है. क्या आ गया था. और जी हाँ, इन्नी के साथ एक और चीज याद रखिए, ये असल में जो है ये इन्ननी है. जी. इन्ना और साथ में लगी हुई है नी, तो ये है इन्ननी.
یہ دونوں طریقوں سے پڑھا جاتا، اننی بھی پڑھا جاتا اور انی بھی پڑھا جاتا. ڈبل سے پہلے نون یہاں پہ ہے انا کے اندر، اور پلس یہ ایک نون ہو گیا تو دونوں مل کے ہو جاتا اننی. بعض مرتبہ یہ نون کو حذف کر دیا جاتا، اس کے ساتھ خالی یا متکلم ضمیر آ جاتی، تو یہ دونوں مل کے ہو جاتا انی. دونوں طریقوں سے پڑھا جاتا، اننی اور انی. تو بہرحال کل جو ہم نے ترجمہ کیے ہر ایک لفظ کو الگ الگ کر کے اس کا اجرا کیے تھے، تو انا کے اندر دو چیزیں ملی تھی، ایک انی کے اندر دو چیزیں تھی، ایک انا اور دوسرا ہے اس کے ساتھ جو ضمیر اٹیچ ہے وہ انا ہے، جو تبدیل ہو کے یا بن گئی انی بن گیا وہ. پھر اس کے بعد ہے ضمیر ظلمتو. ظلمتو ہے فعل ہے اور فعل ماضی ہے، 13 نمبر والا صیغہ ہے، اور اس کا فاعل جو ہے وہ انا ہے. اس کے بعد نفسی دونوں مل کے ایک مرکب ہے، یہ مرکب کا نام ہے مرکب اضافی، اور جملے کے اندر یہ بنا تھا مفعول. اس کے بعد ظلمن کثیرہ، یہ بھی نکرہ اسم ہے اور اعرابی اعتبار سے حالت نصب ہے. کثیرن ایک صفت ہے جو دونوں کا ڈی آئی این جی جب میچ ہوا دونوں میں مطابقت ہو گئی تو یہ دونوں مل کے ایک مرکب بن گیا، اور اس مرکب کا نام ہے مرکب توصیفی، موصوف اور صفت. اب یہ ظلمن حالت نصب میں ہونے کی وجہ سے یہ بھی ملا تھا ہمارے پاس ایک مفعول. تو جملہ فعلیہ شروع ہوا تھا یہاں سے ظلمتو اور ظلمن کثیرن تک. تو ظلمتو فعل ہے، انا اس کا فاعل ہے، نفسی مفعول ہے، ظلمن کثیرن بھی ایک مفعول ہے. یہاں تک کہ ہم لوگوں نے پڑھ چکے. اب اس کے آگے کا جو جملہ ہے یہ پڑھنے کا طریقہ اس کا یہ ہے وَلَا يَغْفِرُ. اس کے بعد الذُّنُوبَ ہے، الف لام کے ساتھ اسم ہے، تو حروف شمسیہ کا پہلا حرف جو ہے وہ ذال ہے، اس وجہ سے الف اور لام دونوں بھی ڈراپ ہو جائے گا. تو یہ ہو جائے گا پڑھنے میں وَلَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ. پھر اس کے بعد ہے إِلَّا أَنْتَ، إِلَّا أَنْتَ، وَلَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. پورا جملہ ہے اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت. تو آج ہم اس کا گرامر دیکھیں گے. گرامر دیکھنے کے لیے، ترجمہ کرنے کے لیے سب سے پہلا کام کیا کرنا پڑے گا؟ الگ الگ کر دیا جائے گا، ہر لفظ کو الگ الگ کرنا پڑے گا. ایک دو تین چار پانچ چھ لفظ یہاں پہ مل گئے ہم کو، 6 کلمے ہم کو یہاں پہ مل گئے. اب کلمے کی 3 قسموں میں سے ہر ایک کو الگ الگ کر کے پہچاننا ہے، اسم، فعل اور حرف. سب سے پہلا ہے واو. واو کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے کہ حرف ہے؟ حرف ہے، حرف ہے. اس کے بعد لا. لا بھی ایک حرف ہے اور اس حرف کا نام ہے حرف نفی. اس کے بعد ہے یغفرو. یغفرو کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے، فعل ہے، مضارع ہے. صیغہ کون سا ہے؟ نمبر بولیے، صیغہ نمبر کون سا ہے؟ پہلا. ایک نمبر والا صیغہ ہے، پہلا صیغہ. اب اس کا فاعل کون ہے؟ ٹھیک ہے. اب اس کے بعد ہے الذنوبہ. الذنوبہ کیا ہے؟ اسم ہے، فعل ہے کہ حرف ہے؟ معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ کیوں معرفہ ہے؟ اس کے اعرابی حالت کیا ہے؟ مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ واحد ہے، تثنیہ ہے کہ جمع ہے؟ جمع. یہ جمع ہے اور جمع مکسر ہے. اس کا واحد ہے ذنبن. الذنب.
اور یہ ہے جمع بن کے جب آتا ذنوب، ذنوبن یا الذنوب. اس کے بعد ہے الا. الا کیا ہے؟ اسم فعل حرف. کون سا حرف ہے؟ استثناء. استثناء. اس کے بعد ہے انتا. انتا کیا ہے؟ ضمیر ہے، منفصل ضمیر ہے، اسم ہے، فعل ہے کہ حرف ہے؟ اسم ہے، اسم ہے. اب اسم کے اندر معرفہ ہے کہ نکرہ ہے؟ معرفہ ہے، معرفہ ہے. کیوں معرفہ ہے؟ کیونکہ ضمیر ہے، کیونکہ ضمیر ہے. اور ضمیر ہے تو متصل ہے کہ منفصل ہے؟ منفصل ضمیر ہے. اس کے بعد اس کی اعرابی حالت کیا ہے؟ نصب حالت حالت رفع ہے. واحد ہے، تثنیہ ہے، جمع ہے؟ واحد ہے، مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مذکر ہے، مذکر. جی الحمدللہ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. اس کے اندر سے ہم نے حرف، اسم، فعل تینوں کو بھی الگ الگ کر دیے. تو حرف ملے ہمارے پاس 3، واو، لام الف زبر لا، اور ہے الا. اسم ملے 2، الذنوبہ اور انتا. الذنوبہ معرفہ اسم ہے الف لام کے ساتھ، انتا معرفہ اسم ہے کیونکہ وہ ضمیر ہے. 2 اسم ہو گئے. اور ایک فعل ہم کو مل گیا، فعل ہے اور فعل مضارع ہے. صیغہ نمبر 1 ہے، اس کا فاعل ہے ہوا. اب اس کے بعد یہ دیکھنا ہے کوئی مرکبات اس کے اندر ہے کیا؟ کوئی مرکب بن رہا کیا آپس میں؟ جو 2 اسم مل کے یا حرف اسم مل کے کوئی مرکب بن رہا کیا یہاں پہ؟ کوئی مرکب نہیں ہے. نہیں ہے، کوئی مرکب نہیں ہے اس میں. اب یہ دیکھنا ہے کمپلیٹ جملہ بن رہا کیا، سینٹینس بن رہا کیا یہ؟ اس کے لیے ہم کو پہچاننا پڑتا کہ شروعات کس سے ہو رہی ہے. یہ جملہ فعلیہ ہے یا جملہ اسمیہ ہے؟ فعلیہ ہے. فعل سے نہیں شروعات سر، ہو رہی تو یہ ہے جملہ فعلیہ. اب جملہ فعلیہ کے اندر 3 چیزیں دیکھنا ہے، فعل، فاعل اور مفعول. اب اس میں پہچانیے، فعل تو ہمارے پاس آ گیا یغفر. فاعل ڈھونڈنا ہے. فاعل کون سا ہے اس کا؟ ذنوب. فاعل کی پہچان کیا ہے؟ جملہ فعلیہ کے اندر سبجیکٹ کی، فاعل کی، ڈوئر کی پہچان کیا ہے؟ حالت رفع میں ہوتا ہے. جی تو انتا حالت رفع میں ہوتا ہے. اب اس کے بعد ہمارے پاس 2 آپشن ہیں. فعل کی 14 صیغوں کی گردان میں سے صرف اور صرف 2 صیغے ایسے ہیں کہ جن کے آگے پیش والا اسم یعنی کہ حالت رفع والا اسم ملتا. باقی کے 12 صیغوں میں رفع والا اسم نہیں ملتا. تو وہ 2 صیغے کون سے ہیں؟ ہوا اور ہیا. ہوا اور ہیا، یعنی کہ پہلا صیغہ اور چوتھا صیغہ، غائب مذکر کا صیغہ اور غائب مؤنث کا صیغہ. یہ 2 صیغوں میں صرف ڈھونڈنا پڑتا کہ پیش والا اسم ہے کیا. اس کے علاوہ باقی کے صیغوں میں نہیں ملتا. تو اب یہاں پہ پہلا صیغہ ہے تو ڈھونڈنا ہے پیش والا کوئی اسم ہے کیا یہاں پر؟ ہے سر انتا. انتا یہ الا کے ساتھ جڑا ہوا ہے. یہاں پہ کوئی پیش والا اسم نہیں ہے تو اس کا فاعل ہوا ہے، فاعل ہے اور کوئی پیش والا اسم نظر نہیں آ رہا. تو یہ فاعل کو ہم کیا بولیں گے؟ انسائڈ ڈور. انسائڈ ڈور، مستتر. اس کا فاعل ہے چھپا ہوا، انسائڈ ہے، ہڈن ہے. اب فاعل ہو گیا، فعل ہو گیا یغفر، فاعل ہوگا ہوا اور مفعول ڈھونڈنا ہے. اب مفعول کہاں ہے؟ نسبی حالت میں جو ہوتا ہے. نسبی حالت میں رہنے کی جو وجہ اسم نسبی حالت میں ہوتا وہ مفعول ہو جاتا. تو مفعول یہاں پہ ہے الذنوب، حالت نصب میں ہے، اس وجہ سے یہ جملے کے اندر مفعول ہو گیا. تو یہ فعل ہوا فاعل اور الذنوب مفعول ہو گیا. تو یہاں سے یہاں تک یغفر اور الذنوب
یہ دونوں مل کے، یہ دو لفظ مل کے ایک جملہ فعلیہ بن گیا. معنی کیا ہو جائیں گے اس کے؟ اچھا خالی یغفرو کے معنی کیا ہے؟ یہ کہتے کو معاف کرتا ہے معاف کرتا ہے یا کرے گا؟ وہ معاف کرتا ہے کیا یا کرے یا معاف کرے مروہ یو نیڈ ٹو مائک میوٹ کیجئے. اچھا کالج میں کری ہوگا کچھ تو ہلیں گی. یغفرو کے معنی آؤ ہے کر وہ دے معاف ایک منٹ کرتا ہے میں یا وہ معاف کرے گا. لیٹ آن یہ دے. ہو گیا. پلیز مائک میوٹ کیجئے پلیز. اب یہ جملے کو انکاریہ بنانا ہے، نفی کے ساتھ بنانا ہے، تو اس کے ساتھ میں لام الف زبر لا لگتا. ماضی کے اندر فعل کے اندر نفی کرنے کے لیے ما لگتا، اور مضارع کے اندر فعل میں نفی کرنے کے لیے، جملے میں نفی کرنے کے لیے لا لگتا. تو لا یغفر کے معنی ہے وہ معاف نہیں کرتا یا نہیں کرے گا. واو کے معنی ہے اور، ولا یغفر اور وہ معاف نہیں کرتا یا نہیں کرے گا. الذنوب کیا معاف نہیں کرے گا؟ گناہوں کو معاف نہیں کرے گا یا گناہوں کو معاف نہیں کرتا، اور وہ گناہوں کو معاف نہیں کرتا. یہ اتنے جملے کا ترجمہ ہے. اب اس کے آگے کچھ اور ایڈیشن آ رہا. الا حرف ہے اور استثناء ہے، اس کے معنی ہے سوائے. الا کے معنی ہے سوائے. اور انتا یعنی کہ تو یہ دونوں مل کے ہو جاتا الا انتا سوائے تیرے. سوائے تیرے. الا انتا سوائے تیرے. اب جب جملے میں یہ الا آ جاتا تو اس کے بعد والا جو نیگیٹو لا ہے، اب اس کے معنی کے اندر تھوڑا سا تبدیلی آ جاتی. فعل کے ساتھ معنی کے اندر تھوڑا سا تبدیلی آ جاتی، اور یہ لفظ کے معنی ہو جاتے لا یغفر کے معنی کوئی معاف نہیں کرتا. کوئی معاف نہیں کرتا گناہوں کو، الا انتا سوائے تیرے. یہ ہے جملہ فعلیہ. ولا یغفر الذنوب اور کوئی معاف نہیں کرتا الذنوب گناہوں کو، الا انتا سوائے تیرے. یہ ہے اس کا ترجمہ اور اس کا گرامر. تو شروعات سے اگر ہم دیکھیں گے، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے اللہ میں نے ہی اپنے آپ پہ ظلم کیا بہت زیادہ. ولا یغفر الذنوب الا انتا اور نہیں کوئی معاف کرتا سوائے گناہوں کو سوائے تیرے. یا آسان اگر ہم بولیں گے، کوئی معاف نہیں کرتا گناہوں کو سوائے تیرے. سمجھ میں آ گیا؟ پہلا والا جی سر. مطلب الا آئے گا تو نہیں کا مطلب کوئی ہو جائے گا نا. کوئی ہو جائے گا. ہاں نہیں بھی ہے نا سر، کوئی نہیں معاف کرتا، نہیں بھی ہے نا اس کا مطلب. ہاں نا، کوئی نہیں کوئی معاف کرتا، معاف نہیں کرتا، نہیں سے رہے گا نا اس کا مطلب. نہیں رہے گا اس کا. ہاں لا یغفر کے معنی اگر خالی ہم لا یغفر دیکھیں گے تو وہ معاف نہیں کرتا. اب الا کے ساتھ اگر آ گیا تو کوئی معاف نہیں کرتا. سمجھے؟ ہاں، الا جب حرف استثناء آ جاتا تو پھر وہاں پہ آ جاتا کوئی معاف نہیں کرتا یا کوئی معاف نہیں کرے گا سوائے تیرے. اور اس میں کسی کو کچھ سوال ہے تو پوچھئے. پہلا والا کا پھر بولیے سر ایک بار. یہ والا اللہم انی. جی سر. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے اللہ انی بے شک میں نے، ظلمت میں نے ہی ظلم کیا، نفسی اپنے آپ پر، اپنی جان پر، اپنے نفس پر، ظلما کثیرا بہت زیادہ. ولا یغفر الذنوب الا انت اور کوئی معاف نہیں کرتا گناہوں کو سوائے تیرے. کوئی سوال ہے تو پوچھئے. نہیں سر، اچھا سمجھا. الحمدللہ. تو کل ہم کو یہاں تک کا
تجوید کے مطابق اس کو یاد کرنا ہے اور اس کا گرامر، اس کا ترجمہ بھی آپ لوگوں کو کل بتانا ہے۔ چھوٹا سا ایک اور، کل ہم یہاں پہ رک گئے تھے، اللہم انی ظلمت نفسی، انی ظلمت نفسی، ہم نے انا کو بھی تھوڑا سا سائیڈ میں ہٹا دیے تھے، تو وہ ہم نے جملہ شروع کیے تھے ظلمت نفسی سے۔ ظلمت نفسی، ظلمن کثیرا، کثیرا، یہاں سے فعل سے شروعات کیے تھے، لیکن اس کے پہلے تھا انی، انی کو ہم نے ہٹا دیے تھے۔ جملہ فعلیہ ہے ظلمت نفسی، دو قسم کے جملے ہیں عربی زبان کے اندر، ایک ہے جملہ فعلیہ اور دوسرا ہے جملہ اسمیہ۔ جملہ اسمیہ کے اندر دو اہم جز ہوتے، ایک ہے مبتدا اور دوسرا ہے خبر، اور تیسرا جب اس کے ساتھ مزید معلومات آتی تو اس کو بولیں گے متعلق خبر۔ جملہ فعلیہ کے اندر تین اہم جز ہے، فعل، فاعل اور مفعول، جس کے اندر فعل تو ہم صیغہ دیکھ کے اس کی بناوٹ کے اعتبار سے پہچانیں گے، اور دوسرا فاعل کی نشانی ہے حالت رفع، اور مفعول کی نشانی ہے حالت نصب۔ تو تین اہم جز ہے، فعل، فاعل اور مفعول۔ اس کے علاوہ اور جب مزید معلومات اس کے تعلق سے آئیں گی تو اس کو بولیں گے متعلق فعل۔ اب جملہ اسمیہ کے اندر جو دو اہم جز ہے، مبتدا اور خبر۔ شروعات میں اگر ہم نے دیکھے تو جملہ اسمیہ کے اندر ایک لفظی جملے میں مبتدا ہمیشہ معرفہ ہونا اور خبر ہمیشہ نکیرہ ہونا، یہ ہے اصول، بنیادی بیسک رولز جملہ اسمیہ کے۔ پھر اس کے بعد میں تھوڑا آگے بڑھنے کے بعد جب جملہ اسمیہ میں مرکبات کا استعمال ہوتا، مرکب جاری، مرکب اضافی، مرکب توصیفی اور مرکب اشاری، جب ان مرکبات کا استعمال ہوتا تو وہ معرفہ، مبتدا معرفہ ہونا، خبر نکیرہ ہونا، وہ اصول 50% ختم ہو جاتے جب مرکبات کا استعمال ہو جاتا۔ تو چاروں مرکبات میں سے تین مرکبات ایسے ہیں جو مبتدا اور خبر دونوں بن سکتے، جس میں سے مرکب اشاری ہے وہ صرف مبتدا بنتا، خبر نہیں بنتا۔ مرکب اضافی اور مرکب توصیفی مبتدا بھی بنتا اور خبر بھی بنتا۔ مرکب جاری نہ مبتدا بنتا نہ خبر بنتا، یہ بنتا متعلق خبر یا پھر قائم مقام خبر۔ یہ ہے مرکبات کا استعمال۔ اب مبتدا اور خبر کے اندر پچھلے کلاسوں میں بھی ہم نے پڑھے کہ مبتدا اسم یا پھر واحد اسم یا پھر مرکب اسم، اور خبر کے اندر واحد اسم یا مرکب اسم، لیکن خبر کے اندر مرکب بھی استعمال ہوتا، تو ایسا مرکب ناقص بھی استعمال ہوتا اور مرکب تام بھی استعمال ہوتا۔ خبر بن کے جملہ اسمیہ خود آ سکتا اور جملہ فعلیہ بھی آ سکتا، مبتدا اسم ہو جاتا اور خبر پوری کی پوری جملہ فعلیہ ہو جاتا، جملہ فعلیہ اس کی خبر بن کے آ جاتا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی سر، کی خبر بن گیا۔ ہاں، تو یہاں پہ ہے ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، یہ ایک پورا کا پورا جملہ فعلیہ ہے، ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، جس کے اندر فعل بھی ہے، فاعل بھی ہے، مفعول بھی ہے، تینوں بھی ہے یہاں پر، تو یہ پورا کا پورا جملہ فعلیہ ہو گیا۔ لیکن جملہ فعلیہ کے اندر زبان میں تاکید پیدا کرنے کے لیے بہت کم اسلوب ہے۔ تاکید پیدا کرنا ہے، زبان میں تاثیر پیدا کرنا ہے اور زیادہ تاکید سے بولنا ہے، تو فعل ماضی کے اندر خاص طور پہ اصول نہیں ہے۔ تو اس کو جملے کو تاکید پیدا کرنے کے لیے یہ جملہ فعلیہ کو جملہ اسمیہ بنایا جاتا، اور جملہ اسمیہ کے اندر تاکید پیدا کرنے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے انا ہے، لام زبر لا ہے، یہ جملے میں تاکید پیدا کرتے۔ انا لگا دیے تو بے شک کے معنی آ گئے، اور لام زبر لا بھی لگا دیے تو بے شک کے معنی آ گئے۔
جب دونوں بھی آ جاتے انا اور لام زبر لا تو بہت زیادہ تاکید پیدا ہو جاتی، ڈبل بوسٹر ہو جاتا وہ، بے شک یقیناً۔ تو جملہ فعلیہ کے اندر تاکید پیدا کرنے کے لیے یہی جملے کو جملہ اسمیہ بنایا جاتا، اور جملہ فعلیہ سے جملہ اسمیہ بنانے کا کام کوئی بہت ہارڈ کام نہیں ہے، یہ بہت آسان کام ہے، بہت سے بہت آسان کام ہے۔ اس کو صرف کرنا یہ ہے کہ ظلم تو فعل ہے، اس کا فاعل کون ہے؟ تو انا اس کا فاعل ہے، پیش والا یہ نشانی ہے صرف، ہاں فاعل چھپا ہوا پیچھے انا ہے، تو ہاں انا سر اس کا فاعل ہے۔ فائل جملہ اسمیہ بنانے کے لیے جملے کو شروعات میں اسم لگا دینا پڑتا، تو یہ جو اس کا فاعل ہے انا، اب انا تو اسم ہے، ضمیر ہے، تو یہ انا کو اٹھا کے ادھر لگا دینا، انا ظلمتو، پہلے تھا ظلمتو میں نے ظلم کیا، اب اس کے ساتھ اگر لگا دیں گے انا ظلمتو میں نے ہی ظلم کیا، میں نے ہی جملے میں تاکید پیدا ہو جا رہی، میں نے ہی ظلم کیا، ایک تو انا آ گیا اور ظلمتو کے اندر بھی انا ہے، دو انا مل گئے تو میں نے ہی ظلم کیا، جی جی کیا ہو گیا؟ انا ظلمتو، میں نے ہی ظلم کیا۔ اب شروعات میں اسم آ گیا، تو اسم آ گیا تو وہ جملہ فعلیہ سے چینج ہو کے جملہ اسمیہ بن گیا، اب جملہ اسمیہ آ گیا تو پھر مبتدا ہونا اور خبر ہونا، تو یہ خالی انا ہو گیا مبتدا، اور یہ پورا کا پورا جملہ فعلیہ یہاں سے لے کے یہاں تک کا یہ ہو گئی خبر خبر، یہ مبتدا اور یہ خبر۔ جملہ فعلیہ سے جملہ اسمیہ بنانے کے لیے خالی اس کے اندر سے فاعل کو اٹھا کے سامنے رکھ دینا ہے، ظلمتو سے ہو گیا انا ظلمتو، اب اس کا معنی ہو جاتے میں نے ہی ظلم کیا۔ جی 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 اب اور زیادہ تاکید پیدا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑانا ہے کہ اللہ بے شک میں نے ظلم کیا، انی اور زیادہ گڑ گڑانا ہے، تاثیر پیدا کرنا ہے، تو جملے اسمیہ میں تاکید پیدا کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا ہے؟ انا۔ ڈاؤٹ میں نے پھر یہ انا کی اسم اور انا کی خبر ہو جائے گا پھر۔ ہاں تو اب یہ انا لگانا ہے انا کے پہلے، جملہ اسمیہ میں پہلے لگ جاتا، شروع میں آ جاتا یہ انا، اب انا آ گیا تو انا جیسے ہی جملہ اسمیہ میں لگتا وہ سب سے پہلے عمل کرتا، کس پہ عمل کرے گا؟ مبتدا پہ عمل کرتا، مبتدا کو حالت نصب میں لے کے چلے جاتا، اور انا کی حالت نصب کیا ہے؟ نصبی نی یا پھر ای، تو یہ دونوں مل کے ہو گیا انی، بے شک یقیناً میں نے ہی ظلم کیا اپنے آپ پر بہت زیادہ، سمجھ میں آ گیا؟ جی سر جی سر تو یہ وہی ہے اللہم، یہ ایک الگ ہے، اے اللہ، پکار دی اللہ کو اے اللہ، اس کے بعد یہاں سے جملہ شروع ہو رہا انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، انی اس کے اندر یا انا جو ہے انا کا اسم ہے اور پورا کا پورا جملہ فعلیہ انا کی خبر ہے، تو بے شک یقیناً میں نے ہی ظلم کیا اپنے آپ پر بہت زیادہ، بہت زیادہ، ولا یغفر الذنوب الا انت، اور کوئی نہیں ہے اور کوئی معاف نہیں کرتا گناہوں کو سوائے تیرے۔ یہ ہے ہم جو درود شریف کے بعد دعائے معصورہ جو ہم نماز میں پڑھتے، آخر میں دعا ہے معافی مانگنے کے لیے، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، یہ اس کے معنی کو دھیان میں رکھتے ہوئے اب آپ نمازوں میں پڑھیے، انشاءاللہ ایک ہی نماز میں اللہ سے امید ہے کہ ہماری مغفرت ہو جائے، آمین آمین آمین۔ ٹھیک ہے؟ آج یہاں پہ رکیں گے، اور کوئی اگر سوال ہے تو پھر کل کی کلاس میں پوچھیے، کل اس کے آگے کا ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ، اور یہ یاد رکھنا ہے۔ ایک ڈاؤٹ، جی یہ انتا رفع حالت میں کیوں آ رہا؟ نصبی حالت میں ہے نا؟ کیونکہ یہ کسی سے اٹیچ نہیں ہوا، اچھا اللہ کے بعد آیا، اگر اٹیچ ہوتا تو حالت نصب اور جر میں جاتا، یہ انتا سپریٹ ہے، سٹینڈ الون ہے، الگ سے لکھا ہوا ہے، ڈیٹیچ ہے، اس وجہ سے انہیں حالت رفع ہے۔ منفصل ضمیر رفع حالت میں ہی ہوتی ہے نا سر؟
हाँ मुनफसिल ज़मीर हालत रफ़ा में ही होती है। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैरन कसीर। अल्हम्दुलिल्लाह। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।